Basra Sahab, what's your take on this one? Should we go for this thing or no? Workers को मजबूत बनाना चाहिए. जी जी. मेरा नाम बशीर साहब. सबसे पहले तो हाफिज मौलाना अब्दुल्ला साहब ने जितनी बातें की बहुत अच्छी की, लेकिन बदकिस्मती ये है कि बातें बहुत अच्छी करते हैं GUI वाले, लेकिन इनका अमल 100% मुख्तलिफ होता है. और उसका हमने 26वीं तरमीम में उसका अमली मुजाहरा देखा. भी इन्होंने कहा कि तहरीक इंसाफ हमारे साथ मुकम्मल उनका इत्फाक था. अगर हमारा इत्फाक होता तो हम वोट डाल. बिल्कुल हमारा इख्तलाफ था. हम समझते हैं कि 26वीं तरमीम जो है इसने अदलिया के निज़ाम को मुकम्मल तौर पर कोलैप्स कर दिया है. अदलिया जो पहले ही हमारी दुनिया में मजाक का तमस्सुर उड़ाया जाता है कि नीचे से हम 5वें या 6वें नंबर पर हैं, इस 26वीं तरमीम को तो इस्तेमाल ही किया गया अदलिया को कंट्रोल करने के लिए. और उसका मकसद सिर्फ इमरान खान साहब को नीचा दिखाने के लिए और तहरीक इंसाफ को नीचा दिखाने के लिए पार्लियामेंट भी फतह की गई, आपकी अदलिया भी फतह की गई, मीडिया भी फतह किया गया, और कोई रीजन नहीं है. अब रही सूबों की बात. देखें, अगर आप कहते हैं कि वफाक को, एक तरफ आप कहते हैं कि नए सूबे बनने चाहिए, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि वफाक को मजबूत किया जाए और सूबों से शेयर लेकर वापस वफाक को दिया जाए. राना साहब, बिल्कुल वफाक उस वक्त मजबूत होगा जब सूबे मजबूत होंगे, और जब सूबे मजबूत होंगे तो वफाक मजबूत होगा. अदरवाइज आप बिल्कुल कोलैप्स कर जाएंगे. और दूसरी बात, अब किसको इख्तियार है कि ये इतनी बड़ी तरामीम, इतनी बड़ी सोच के सूबे बनाने हैं? हमने NFC को की बात पे मैं बाद में आता हूं, पहले NFC पे आ जाए. NFC की पहली बात तो ये है, देखें इस वक्त जो मौजूदा निज़ाम है, जो मौजूदा असम्बलियां हैं, इनकी कोई हैसियत नहीं है. अगर आप समझते हैं वो ही असम्बलियां जिनके पीछे अवाम की ताकत हो वो फैसले ले सकती हैं, जो अवाम की नुमाइंदा पार्लियामेंट हो. हालत यह है कि शहबाज शरीफ खुद हारा हुआ, नवाज शरीफ जो मुस्लिम लीग नून का लीडर है वो हारा हुआ, मरियम बीबी हारी हुई, और ये वजीर आजम और वजीर आला है. 17 सीटों वाला वजीर, एक मिनट राना साहब, एक मिनट. 17 सीटों वाला वजीर आजम, उसके पास क्या इख्तियार है, क्या मैंडेट है अवाम का कि वो NFC की तरफ जाए या वो सूबों के साथ मामले को छेड़े? उसके लिए इस वक्त तो फिर पाकिस्तान में और भी सवाल आना है ना बसरा साहब, अगर इसके पास, अगर इस हुकूमत के पास नई इख्तियारात है जैसे कि आप कह रहे हैं, इस हुकूमत के पास नई सीटें हैं जैसे आप कह रहे हैं, तो अगर ये सारी बातें दुरुस्त हैं तो फिर आप लोग मुज़ाकरात करने के लिए क्यों तैयार हो जाते हैं? राणा साहब, तुम किने के ऐसे ना चलो कारतूसाना मुज़ाकरात करने चाहने. अच्छा चलो ठीक है, मतलब एक गल क्लियर होगी कि किसी मुज़ाकरात बिल्कुल नहीं करना चाहिए. बात सुन ले जरा, बात सुन ले. जी जी सुनाएं. आप जैसे दानिशवर, हमारे बहुत सारे दोस्त कहते हैं तो बेशक इनके पास इख्तियार नहीं है, ये जीते हुए नहीं है. भाई नाम तो इनके नाम सियासतदान लगा, इनसे बात करें. हमने आप लोगों के कहने पर इनके साथ बात की. हाफिज अब्दुल्ला साहब इस बात की गवाह है. जब हमारी एक मीटिंग इनसे हुई, चलो हमने वो हो गया, वो पुरानी हिस्ट्री है. लेकिन अभी आप एज ऑफ नाउ बसरा साहब आप ये कह रहे हैं कि जो नए मुज़ाकरात की जो भी बात है उसमें आप सीधी सीधी लाइन मार रहे हैं कि नहीं जी कोई मुज़ाकरात नहीं. सीधी लाइन भाई ये है, लाइन ये है कि मौजूदा निज़ाम स्टैब्लिशमेंट का बनाया हुआ है. आप मुझे बताइए, आपकी इस जाली हुकूमत को, जाली निज़ाम को, जाली असम्बलियों को, अभी आप कह रहे थे इंटरनेशनली आप बड़ा कनेक्ट हो रहे हैं, क्या अमेरिका ने इंडोर्स किया? उन्होंने आपके फील्ड मार्शल से मुलाकात की, उन्होंने ये फार्म 47 के वजीर आजम को आज तक फोन तक नहीं किया आपके प्रेसिडेंट बुश अपना ट्रंप ने. आप मुझे बात बताइए, हमें ट्रेड के मायदे का पता चलता है तो ट्रंप से चलता है. आपने कहा खुशहाली आ रही है. राना साहब, जब तक सियासी स्टेबिलिटी नहीं होगी भूल जाएं. इसी तौर ठीक है, मैं बसरा साहब आई गॉट योर पॉइंट. आपने NFC पे कहा जनाब कि NFC को ना छेड़ा जाए. यहाँ पे जनाब पूरा ये कंसेंसस आ रहा है सारे पैनल का कि NFC को ना छेड़ा जाए. चले, आप लोगों ने अपनी अपनी इनपुट दी, अपना अपना रीज़न दिया, लेकिन मैं ब्रेक की तरफ जाऊँगा. ब्रेक के बाद आऊँगा तो मैं बात करना चाहूँगा सूबों पे. नए सूबे बनाने चाहिए नहीं चाहिए, क्योंकि मुझे ये लगता है कि आइंदा आने वाले दिनों में ये बहस छिड़ जाएगी और बड़े ज़ोर शोर से छिड़ेगी ये बात. और इस पर जनाब पार्लियामेंट हो, सूबाई असम्बलियाँ हो, चाहे मीडिया हो, हर जगह पे ये बहुत ज़ोर शोर से बात शुरू हो जाएगी कि नए सूबे जो है वो चाहिए, दे आर नीडेड.
اس پہ ہم بات کرنا چاہیں گے. جی میرے خیال میں نیکسٹ ٹاپک کی طرف چلتے ہیں, اور نیکسٹ ٹاپک یہ ہے کہ نئے صوبے جو ہیں بننے چاہیے, نہیں بننے چاہیے. اور میں اپنی ذاتی رائے مجھے دینے کا یہاں پہ حق تو نہیں ہے, لیکن میں دے دیتا ہوں. چلیں کہ نئی صوبے بننے چاہیے, ایڈمنسٹریٹولی اچھا ہوگا, بہتر ہوگا ملک کے لیے. شاہدہ بی بی, واٹس یور ٹیک آن دس ون؟ جی بالکل, میں سمجھتی ہوں کہ جہاں ضرورت ہے بننے بھی چاہیے. پیپلز پارٹی نے کبھی اس پہ اعتراض نہیں کیا, بلکہ آپ کو یاد ہوگا رانا صاحب 2013 میں پنجاب اسمبلی کے اندر ریزولیشن آئی تھی کہ پنجاب میں صوبہ ایک مزید جنوبی پنجاب کو بنانے کے لیے. تو اس کا آئین میں پروویژن بھی دیا ہوا ہے. آئین کے اندر بتایا گیا ہے کہ اس کا کیا طریقہ کار ہے. صوبائی اسمبلی جو ہے اسے 2/3 میجورٹی کے ساتھ پاس کرتی ہے, ایز پر جس طرح ہم کوئی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لاتے ہیں, اسی طرح صوبوں کے لیے بھی امینڈمنٹ ہوتی ہے. اور اس کو جو ہے صوبائی اسمبلیوں کے یہ اختیار ہوتا ہے کہ وہ اگر صوبے میں مزید صوبہ بنانا چاہتے ہیں تو وہ سارے طریقہ کار جو ہے آئین میں درج ہے. آپ نے دیکھا کہ ہم 2013 میں یہ ہو چکا ہے, اور اس کے بعد اس کو جو سیکنڈ گورنمنٹ آئی اس کو آگے پرسو نہیں کر سکی پی ایم ایل این کی. اور پی ٹی آئی نے بھی اپنے ایجنڈے میں, آپ کو یاد ہوگا 2018 میں جب یہ اپنا مینیفیسٹو لے کے آ رہے تھے اور نئی پارٹی, انہوں نے ساری پارٹیوں سے وفاداریاں تبدیل کرائیں, لوگوں کو جب شامل کیا ساؤتھ پنجاب سے, تو ایک بہت بڑی پریس کانفرنس ہوئی تھی. اس میں خسرو بختیار وغیرہ سب شامل تھے, اور یہ کہا تھا کہ ہماری حکومت کے آتے ہی ہم 90 ڈیز کے اندر جو ہے جنوبی پنجاب کو جو ہے صوبہ بنائیں گے. تو سندھ کے اندر ابھی کوئی اس طرح سے نہ تو ریزولیشن آئی, نہ بلوچستان میں, نہ کے پی میں, لیکن بالکل انتظامی لحاظ سے جہاں ضرورت ہے صوبے بننے چاہیے. طریقہ کار موجود ہے, اور اس میں میں سمجھتی ہوں اس طریقہ کار کو بروئے کار لاتے ہوئے وہ کام ہو سکتا ہے. لیکن ہمارے کہنے سے, آپ کے کہنے سے, یا کسی کے کہنے سے صوبہ نہیں بن جائے گا. لیکن ایک بات آپ نے کلیئر کر دی شاہدہ بی بی, اور یہاں پہ بہت سی بحث یہاں پہ جا کے رک جاتی تھی, اور بار بار یہاں پہ رکتی تھی کہ شاید پیپلز پارٹی جو ہے وہ نہیں چاہتی کہ وہاں پہ صوبے بنے, یعنی کہ سندھ میں صوبے نہیں بنے. لیکن آپ نے تو بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ساری چیزیں بتا دی. آپ نے کہا یس وی آر فار دا نیو پروونسز اینڈ ایڈمنسٹریٹولی اٹس گڈ. پی ٹی آئی والوں نے بات تو ٹھیک ہے, بسرا صاحب واقعی میں نے اس پہ ایک بات بتائی جی کہ اس کا طریقہ کار ہے, طریقہ کار پر عمل کریں. ریزولیشن آتی ہے, 2/3 میجورٹی اس کو پاس کرتی ہے, تو پھر اس کے بعد جو ہے اس پہ عمل ہوتا ہے. جی بالکل ٹھیک. لیکن سندھ میں ایسا کوئی عمل نہیں ہوا, پنجاب میں ہو چکا ہے. اچھا نہیں, اس میں ذرا کلیئرٹی دیجیے گا, یہ میں بات ذرا تھوڑا کلیئر کیجیے گا شاہدہ بی بی. میں نے آپ سے عرض کیا کہ سندھ کے اندر نہ تو کوئی ایسی ریزولیشن آئی ہے, نہ ہی کوئی اس طریقے کی جو آئین کی پروویژن ہے اس کے حساب سے. پنجاب اسمبلی میں 2013 میں ریزولیشن پاس ہو چکی ہے, تو میں سمجھتی ہوں کہ پنجاب انتظامی لحاظ سے, آبادی کے لحاظ سے بہت بڑا صوبہ ہے, اور اس وہاں کے لوگوں کی بھی ایک بہت بڑی ڈیمانڈ تھی